औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में आपको बयान करेंगे कि 1 नवंबर से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में तमाम 12 बुरूज के लिए क्या कुछ लेकर आ रहा है। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम दोस्त अहबाब सुनने वाले खैरियत व आफियत से होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपके मामलात में आसानी पैदा फरमाए और आपकी तमाम जायज़ ख्वाहिशात को पूरा फरमाए। वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले एक दो बातें आप लोगों के साथ करना चाहूँगा। उसमें सबसे पहली बात तो ये है कि वो लोग जो ज़ाती मशावरत के लिए या रूहानी मसाइल के हल के लिए वज़ाइफ के लिए हमारे से रब्ता करना चाहें, अपने मसाइल डिस्कस करना चाहें, तो हमारे स्क्रीन पर दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें ताकि उनको जल्द से जल्द जवाब दिया जा सके। और कोशिश कीजिएगा कि जब आप रब्ता करें तो अपना मसला जो है वो मुख्तसरन बयान करें और अपना नाम, वालदा का नाम, तरीक़े पैदाइश, वक्त पैदाइश और शहर पैदाइश भी ज़रूर अरसाल करें ताकि पहली दफ़ा में ही इनको कोई बेहतर जवाब दिया जा सके। पिछले अशरे की वीडियो में इल्म नजूम की तलीम के हवाले से, सिखाने के हवाले से मुख्तसरन तरीक़ेकार बयान किया गया था। उसके बारे में कई एक लोगों के सवालात आ रहे थे, तो मैंने सोचा कि इसको वीडियो के शुरू में ही बयान कर दिया जाए ताकि लोगों के जो सवालात हैं उनकी बेहतर रहनुमाई हो सके। एक तो वो लोग जो इल्म नजूम सीखना चाहते हैं वो हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करेंगे। जब वो रब्ता करेंगे तो उसके नतीजे में उनको कोर्स में क्या क्या चीज़ें उनको सिखाई जाएंगी, उनकी मुकम्मल तफसीलात उनको बयान की जाएंगी। जो इल्म नजूम का कोर्स करवाया जाएगा ये वेस्टर्न एस्ट्रोलॉजी या यूनानी नजूम है। इसके अलावा मैसेज में आपको इसकी मुकम्मल फ़ीस वगैरह की सारी तफसीलात भी फराहम कर दी जाएंगी और बजरिया डाक ये कोर्स करवाया जा रहा है। उसका मकसद ये है कि वो लोग जो दूसरे शहरों से हैं, जो खुद आके तलीम नहीं ले सकते या दीगर मसरूफियात की वजह से वो इतना वक्त नहीं निकाल सकते कि वो क्लासेस अटेंड करें, तो ये ख़ास तौर पर कोर्स जो उनके लिए तश्कील दिया गया है ताकि वो अपनी दीगर मसरूफियात के साथ साथ इन अलूम की भी तलीम हासिल कर सकें और इन मामलात पर एक्सपर्टीज़ भी हासिल कर सकें, क्योंकि इस तरीके से ये सीखना इनके लिए बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। तो आप भी अगर सीखना चाहें, इन मालूम में दिलचस्पी रखते हो, इल्म नजूम में, इल्म सात में, इल्मुल अदाद में, इल्म अमलियात में, तो ये तमाम कोर्स हमारा अदारा जो है बाकायदगी से करवा रहा है। आप स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला इन तमाम कोर्सेज़ की जिसमें आप दिलचस्पी रखते हैं उसकी मुकम्मल तफसीलात तरीक़ाकार के साथ आपको फराहम कर दी जाएंगी। फिर एक सवाल ये भी था कि मैंने इल्म नजूम कहाँ से सीखा है। मैंने इल्म नजूम अपने वालिद मोहतरम खालिद इसाक राठौर साहब से सीखा है, और बल्कि मैं तो यूँ कहता हूँ और कहूँगा कि मैं तो भी इसका तालिब इल्म हूँ, क्योंकि तलीम का सिलसिला कभी रुकता नहीं है। इंसान ज़िंदगी में हर वक्त जो है कुछ ना कुछ सीखता रहता है। वैसे हमारा जो सिलसिला है, रूहानियत का जो सिलसिला है, वो कश्मीर से है, रशी पीर से सिलसिला हमारा चल रहा है और अरसा दराज से हम लोग इस रूहानियत के सिलसिले में और उलूम मख्फी के सिलसिले से जुड़े हुए हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे इस ख़ानदानी सिलसिले के तहत हमने खुद भी इन उलूम पर अबूर हासिल किया और इसके साथ साथ बहुत से दूसरे लोगों को भी इन उलूम की तलीम भी दी है और उनको महारत भी हासिल हो चुकी है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजल व करम से हमारे इस ख़ानदानी रूहानी सिलसिले से कल भी लोग फैज़याब हो रहे थे अल्लाह के फजल व करम से, और आज भी फैज़याब हो रहे हैं। अब चलते हैं वापस अपने मौजू की तरफ और आपको बयान करेंगे कि बुर्ज हमल वालों का 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 21 मार्च से 20 अप्रैल के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज हमल के तहत आते हैं। इसके अलावा वो लोग जिनको अपनी तरीक़े पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम अलिफ, लाम, आइन ये से शुरू होता है तो वही बुर्ज हमल के तहत आएंगे। मौजूदा ख्वाब की पोजीशनों के मद्देनज़र बुर्ज हमल वालों को चाहिए कि इस अशरे के दौरान मरजान, जिसको इंग्लिश में कोरल कहते हैं, इस स्टोन का ज़रूर इस्तेमाल करें, इनके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। स्टोन की ख़रीदारी के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं या हमारी वेबसाइट भी विज़िट कर सकते हैं। इस अरसे के दौरान ख्वाब की पोजीशन में कई एक तब्दीलियाँ रूनुमा होती नज़र आ रही हैं, जिनमें से कई एक मस्बत नताइज रूनुमा करेंगी और कई एक मनफी नताइज रूनुमा करेंगी। जैसे कि मरीख आपके चौथे घर से मूव करता हुआ आपके 5वें घर में दाखिल होगा 5 तारीख को, जिसकी वजह से आपके पिछले कुछ अरसे चलते हुए घरेलू तनाव, घरेलू परेशानियाँ, वालदा के साथ ताल्लुकात में जो ख़राबी चल रही थी,
اور آپ غیر ضروری طور پر جو اگریشن کا غصے کا شکار تھے اس میں اب کافی حد تک کمی آتی ہوئی نظر آتی ہے، اور الحمدللہ اللہ کے فضل و کرم سے آپ اپنے گھریلو معاملات، اپنے گھریلو ماحول کو بہتر شکل دینے کے حوالے سے کوششیں بھی کرتے نظر آتے ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے دوران زہرہ جو ہے وہ کچھ اچھی پوزیشن میں براجمان نہیں ہے، اور اس عشرے کے دوران یہ اپنی حضیض کی ڈگریوں پر موجود ہوگا، جس کے پیش نظر آپ کے ازدواجی معاملات میں اتنا کوئی اچھا سلجھاؤ آتا ہوا نظر نہیں آتا۔ خاص طور پر آپ لوگوں کو چاہیے کہ اپنے شراکتی معاملات میں، اپنے ازدواجی معاملات میں کسی بھی تیسرے شخص کی انوالومنٹ، چاہے وہ آپ کے بہن بھائی ہوں یا آپ کے شریک حیات کے بہن بھائی ہوں، ان کی انوالومنٹ یا ان کی گئی باتوں کو اپنے تعلقات پر حاوی نہ ہونے دیں، کیونکہ ان کی وجہ سے معاملات میں مزید خرابی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس عشرے کے دوران ایک اچھی بات یہ بھی دیکھنے میں آتی نظر آئے گی کہ آپ بذات خود ان معاملات کو بہتر شکل دینے کے لیے بھی پرجوش ہوں گے، کوششیں کرتے نظر آئیں گے، خاص طور پر 5 سے 10 نومبر کے دوران۔ جبکہ دوسری طرف عطارد کی بات کی جائے تو وہ آپ کے 8ویں گھر میں موجود تھا، اور 3 تاریخ کو وہ موو کرتا ہوا اپنی اوجی ایک پوزیٹیو پوزیشن سے اپنی ایک نیگیٹو پوزیشن کی طرف موو کر رہا ہے، اور آپ کے 9ویں گھر میں داخل ہوگا۔ اس کے علاوہ شمس جو ہے وہ بھی آپ کے 8ویں گھر میں موجود ہے، اور اس عشرے کے آغاز میں قمر بھی آپ کے 8ویں گھر میں ہی موجود ہوگا۔ وہ لوگ جو عشق و محبت کے معاملات سے وابستہ ہیں، اس عشرے کے شروع کے 3 ایام ان کے لیے اتنے کوئی اچھے نہیں ہیں، اس لیے ان کو چاہیے کہ ان معاملات سے دور رہنے کی کوشش کریں، خاص طور پر وہ افراد جو شادی شدہ ہیں لیکن گھر سے باہر بھی کسی قسم کا ان کا افیئر چل رہا ہے۔ یہ عشرے کے پہلے 3 ایام ان کے لیے بہت زیادہ محتاط رویے کا مظاہرہ کر رہے ہیں، کیونکہ اس عشرے کے دوران ان کی طرف سے کی گئی کسی بھی قسم کی بے احتیاطی ان کے گھریلو معاملات میں ایک بڑی خرابی کی وجہ بن سکتی ہے، یعنی کہ یہ صورتحال کچھ ایسی ہے کہ جس میں آپ کا بھانڈا پھوٹتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اگر وہ پھوٹ گیا اور آپ اگر اس طرح کے معاملات میں انوالو ہیں، تب آپ کے معاملات، گھریلو معاملات میں خرابی واقعہ ہونے کے قوی امکانات نظر آتے ہیں۔ اس عشرے کا وقت نہ ہی آپ کے اندرون ملک سفر کے لیے اور نہ ہی بیرون ملک سفر کے لیے جانے کے حوالے سے اتنا کوئی بہتر ہے، اور نہ ہی آپ یہ سفر کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس حوالے سے اگر آپ نے کسی قسم کی کوئی کمٹمنٹ کر رکھی تھی یا کوئی اندرون ملک سفر کے حوالے سے کوئی پلان بنا رکھا تھا، تو اس کو بھی حقیقی شکل دینے کے حوالے سے کامیابی ملتی نظر نہیں آ رہی۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو بیرون ملک نوکری کے سلسلے میں یا تعلیم کے سلسلے میں جانا چاہتے ہیں، ان کے لیے بھی اس عشرے کا یہ وقت اتنا کوئی اچھا نہیں ہے۔ اگر یہ کوششیں کرتے بھی ہیں تو کوئی خاطر خواہ نتائج ان کو ملتے ہوئے نظر نہیں آ رہی، ان کو ڈسپوائنٹمنٹ کے علاوہ کچھ حاصل نہ ہوگا۔ اس عشرے کے دوران کاروباری معاملات میں بہتری دیکھنے میں آئے گی۔ کاروباری صورتحال میں اس عشرے کی 5 سے 10 تاریخ کے دوران تیزی دیکھنے میں آتی نظر آ رہی ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو وراثتی معاملات کی سیٹلمنٹ کے حوالے سے امید لگائے بیٹھے ہیں، اس عشرے کی 4 سے 10 نومبر کے دوران ان معاملات کے حوالے سے آپ کو کوشش ضرور کرنی چاہیے۔ بہرحال کوئی فائنل سیٹلمنٹ یا کوئی اماؤنٹ آپ کو ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، لیکن آپ کی گئی کوششوں کے نتیجے میں اس معاملات کے حوالے سے مثبت پیش رفت ہونے کی امید کی جا سکتی ہے۔ کسی کو کوئی ادھار رقم یا قرضہ دے رکھا ہے تو اس کی واپسی کے لیے بھی آپ اس عشرے کی 4 سے 10 نومبر کے دوران ضرور مطالبہ کریں۔ اس عشرے کا وقت آپ کا سیر و تفریح کے لیے جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران آپ اولاد کے معاملات کی طرف بھی خاصی توجہ دیتے نظر آتے ہیں۔ وہ افراد جو قانونی معاملات یا قانونی مسائل کا شکار ہیں، یہ عشرہ ان معاملات کی حل طلب شکل کی طرف جانے کو ظاہر نہیں کر رہا۔ ان معاملات کے اوپر آپ کے صرف پیسے لگتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بہرحال آپ کو چاہیے کہ ان معاملات کے حوالے سے کسی سمجھدار شخص کا انتخاب کریں اور ان معاملات کو سمجھداری کے ساتھ لے کر چلنے کی کوشش کریں، کیونکہ اس عشرے کے دوران آپ ان معاملات کو حل کرنے کی بجائے معاملات کو مزید الجھن میں ڈالتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اپنی زبان کا غیر ضروری طور پر استعمال کرنے سے گریز کریں تاکہ مزید بد کلامی سے بچا جا سکے۔ اس عرصے کے دوران آپ کو اپنی صحت کے معاملات کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا حکیم ہو یا واسع ہو۔ ایک تسبیح آپ نے اسی کرنی ہے روزانہ فجر کی نماز کے بعد، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتری فرمائے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران حسب توفیق دال مونگ کا صدقہ کرتے رہیں۔ اس عرصے کی 7 تاریخ آپ کی 4 اور 9 نومبر کی ہے، اور اس عرصے کی نحس تاریخ آپ کی 6 اور 7 نومبر کی ہے۔ برج حمل والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔
ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، انشاءاللہ تعالیٰ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف، جو کہ برج ثور، اور آپ کو بیان کریں گے کہ ان کیا یکم سے 10 نومبر کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کر رہا ہے۔ وہ لوگ جو 21 اپریل سے 20 مئی کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج ثور کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو اور ان کا نام بے واو سے شروع ہوتا ہے تو ان کا بھی برج ثور ہی بنتا ہے۔ اس عشرے کے آغاز میں قمر جو ہے وہ آپ کے 7ویں گھر میں موجود ہوگا۔ اس کے علاوہ مریخ آپ کے تیسرے گھر سے موو کرتا ہوا آپ کے چوتھے گھر میں ایک اچھی پوزیشن میں داخل ہوگا 5 نومبر کو۔ اس کے علاوہ عطارد، برج ثور والوں کو چاہیے کہ اس عشرے کے دوران نیلم سٹون کا استعمال کریں، خاص طور پر کاروباری افراد یا وہ افراد جو بیرون ملک جانے کے خواہش مند ہیں۔ اس عشرے کے دوران برج ثور والوں کو چاہیے کہ اس عشرے کے دوران نیلم، جس کو انگلش میں سفائر کہتے ہیں، اس سٹون کا استعمال ضرور کریں، خاص طور پر وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں، چاہے وہ کسی بھی نوعیت کا کاروبار ہو، چھوٹے لیول کا ہو یا بڑے لیول کا ہو۔ اس کے علاوہ وہ برج ثور والے افراد جو بیرون ملک جانے کے خواہش مند ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس سٹون کا استعمال ضرور کریں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو اپنے کسی خاص مقصد کے حوالے سے سٹون پہننا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ اس حوالے سے ان کی ایک بہتر رہنمائی کر دی جائے گی۔ باقی مزید سٹون کی خریداری کے لیے آپ ہمارے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی ان معاملات کے حوالے سے، اس کو پہننے کے حوالے سے مکمل رہنمائی کر دی جائے گی۔ اس عرصے کے آغاز میں برج ثور والوں کے ازدواجی معاملات، اپنے شریک حیات کے ساتھ تعلقات جو ہیں اتنے کوئی خوشگوار نہ ہوں گے، خاص طور پر اگر آپ نے اندرون ملک سفر کے حوالے سے یا سیر و تفریح کے حوالے سے کوئی پلان بنا رکھا تھا تو اس کی تکمیل نہ ہونے کی وجہ سے بھی آپ کے ازدواجی معاملات میں خرابی واقع ہوگی، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کے 5 سے 10 نومبر کے دوران آپ کے ازدواجی معاملات میں بہتری آنا شروع ہوگی اور اپنے گھریلو معاملات کو اور گھریلو ماحول کو ایک بہتر شکل دینے میں آپ کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے دوران ایک اچھی بات یہ بھی دیکھنے میں نظر آتی ہے کہ آپ اپنے غیر ضروری اخراجات کو قابو میں پانے کی کوشش کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، خاص طور پر اس عشرے کے 5 سے 10 نومبر کے دوران آپ ان معاملات پر قابو پانے میں کامیاب رہیں گے۔ وہ برج ثور والے افراد جو ذاتی کاروبار کا آغاز کرنا چاہتے ہیں ان کو بھی چاہیے کہ اس عشرے کے دوران ضرور کوشش کریں۔ اس کے علاوہ ذاتی کاروبار سے وابستہ افراد کے لیے بھی اس عشرے کا وقت ان کے کاروباری معاملات کے حوالے سے خاصا خوشگوار ثابت ہوتا ہوا نظر آ رہے ہیں۔ کاروباری معاملات میں، کاروباری آمدن میں پہلے کی نسبت بہتری دیکھنے میں آئے گی۔ برج ثور والوں کو چاہیے کہ اس عشرے کے دوران کسی بھی شخص کو 1 روپیہ بھی ادھار کے طور پر مت دیں، کیونکہ وہ رقم واپس لینا آپ کے لیے ممکن نظر نہیں آتا، وہ رقم آپ واپس لینے میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اس لیے بہتر مشورہ یہ ہے کہ اس طرح کے کام ہی نہ کریں کہ جس کا آپ کو بعد میں پچھتاوا ہو۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو وراثتی مسائل کا شکار ہیں، اس عشرے کے دوران ان معاملات کے حوالے سے بھی کوئی مثبت پیش رفت ہوتی نظر نہیں آ رہی، بلکہ اس بات کے زیادہ امکانات ہیں کہ آپسی لڑائی جھگڑے ان معاملات کو لے کر پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ برج ثور والوں کو اس عشرے کے دوران اپنی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، اور خاص طور پر وہ افراد جو طوالت بیماری کا شکار ہیں، اس عشرے کا وقت ان کی صحت میں مزید خرابی کو ظاہر کر رہا ہے، بہت زیادہ احتیاط کریں۔ اگر آپ کے کسی بڑے بزرگوں میں سے کسی کا برج ثور ہے تو آپ کو بھی چاہیے کہ ان کی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ محتاط رہیں اور ان کی صحت کا، ڈائٹ کا بھرپور طریقے سے خیال رکھیں۔ اس عشرے کا یہ وقت ملازمت پیشہ افراد کے لیے اتنا کوئی آسان نہ ہوگا، خاص طور پر اس عشرے کے 1 سے 5 نومبر کا جو وقت ہے وہ ملازمت پیشہ افراد کے لیے زیادہ کروشل ثابت ہوگا۔ ان دنوں میں ان کو بہت زیادہ محتاط رہنے اور حاضر دماغی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس عشرے کے دوران ان کا دماغ کام کی بجائے دیگر ایکٹیویٹیز یا دیگر معاملات کو حل کرنے یا سوچ و بچار کی طرف مگن رہے گا۔ اس عشرے کے دوران آپ کچھ ذہنی دباؤ، ذہنی پریشانی کا شکار بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ذہنی سکون کے حوالے سے ہمارے ادارے نے ایک خصوصی ہربل پروڈکٹ بھی تیار کی ہے جس کا نام ہے رٹھور سکون آئل، اس کو بھی آپ منگوا کے استعمال کریں، انشاءاللہ تعالیٰ اس سے بھی ریلیف آپ کو ملے گا۔ خاص طور پر وہ لوگ جن کو نیند نہ آتی ہو، ڈپریشن کا شکار ہوں، ذہنی بے سکونی ہو، ان کے لیے یہ تیل کا استعمال بہت زیادہ مفید ثابت ہوا ہے۔ اس عشرے کے دوران اب بیرون ملک سفر کے حوالے سے دوبارہ سے کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا وقت کے دوران آپ اپنی خواہشات کو حقیقی شکل دینے کے حوالے سے بھی کوششیں کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کا وقت
इस हवाले से भी एक अच्छा वक्त साबित होगा, क्योंकि पिछले कुछ अरसे से जो आप चीज़ें खरीदने का, परचेजिंग का इरादा कर रखा था, उसको इन दिनों में आप हकीकी शक्ल देने में कामयाब होते हुए नज़र आते हैं। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या रज़ा को या बासितो, 3 तस्मीयाँ आपने ऐसी करनी है रोज़ाना फजर की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्बे तौफीक गंदुम का सदका करें, यह भी आपके मामलात में आसानी का बाइस बनेगा, क्योंकि सदका जो है वो रद्द बला होता है। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें, और वो लोग जो ज़ाती मुशावरत चाहते हैं वो हमारे स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर रब्ता कर सकते हैं। इस अरसे की नहज तारीख आपकी 1 नवंबर, 2 नवंबर और 9 नवंबर की है। बुर्ज सौर वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि है बुर्ज जोज़ा, और आपको बयान करेंगे कि इनका 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 21 मई से 20 जून के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज जोज़ा के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम काफ से शुरू होता है, तो वो भी बुर्ज जोज़ा के तहत आते हैं। इस अशरे के दौरान मरीख आपके खाना माल से मूव करता हुआ तीसरे घर में चला जाएगा, जिसके नतीजे में आपके पिछले कुछ अरसे से माली हवाले से बना हुआ तनाव टूटता हुआ नजर आएगा, और आपकी माली मुश्किलात में आसानियां पैदा होती हुई नजर आएंगी, और माली मामलात के हवाले से जो आप ज़हनी दबाव, ज़हनी परेशानी का शिकार थे, उससे भी अल्लाह के फजल करम से आपको रिलीफ मिलता हुआ नजर आता है। इस अशरे के शुरू के अयाम मुलाज़िम पेशा अफराद के लिए कुछ सख्त साबित होंगे, लेकिन इस अशरे के दरमियानी और आखिरी अयाम का वक़्त मुलाज़िम पेशा अफराद के लिए अपने दफ्तरी माहौल को, दफ्तरी मामलात को बेहतर शक्ल देने के हवाले से एक अच्छा वक़्त साबित होता हुआ नजर आता है। इसके साथ ही साथ इस अशरे की 5 से 10 नवंबर के दौरान का वक़्त आपके रिश्तेदारों से मिलने जुलने, आपके अंदरून सफ़र के लिए जाने को भी जाहिर कर रहा है, और इस बात के भी कभी इम्कानात हैं कि ये सफ़र जो है वो आप अपनी ज़ाती ख्वाहिशात को पूरा करने के हवाले से, यार दोस्तों के साथ घूमने फिरने के हवाले से भी करते नज़र आएंगे। इसके अलावा सबसे अच्छी बात यह होगी कि ये सफ़र आप मुलाजमत के हसूल के सिलसिले में अगर करते हैं तो भी आपको अच्छे और बेहतर नताइज से वास्ता पड़ेगा। तो वो लोग जो नौकरी की तलाश करना चाहते हैं, नौकरी की तलाश में हैं, इनको चाहिए कि अपने शहर से किसी दूसरे शहर नौकरी की तलाश के लिए ज़रूर जाएं। अल्लाह के फजल करम से बेहतर नताइज का हसूल होगा, इनका सिलसिला रोज़गार बनने के कभी इम्कानात नज़र आते हैं। इसके अलावा इस अशरे के आखिरी अयाम में बुर्ज जोज़ा वाले अफराद बिरून मुल्क सफ़र के हवाले से भी दोबारा से कोशिशें करते नज़र आ रहे हैं। वो अफराद जो कानूनी मामलात या मसाइल का शिकार थे, इस अशरे के आखिरी अयाम में इन मामलात के हवाले से मस्बत पेशरफ्त की उम्मीद की जा सकती है। इस अशरे का वक़्त आपके इज़्दवाजी मामलात के हवाले से इतना कोई खुशगवार साबित होता हुआ नज़र नहीं आ रहा। आपके आपसी ताल्लुकात में बड़ी खराबी वाक़या होती नज़र आ रही है, और आप दोनों इन मामलात को बढ़ोतरी देने के हवाले से, आग लगाने के हवाले से बराबरी का मुजाहरा करते हुए नजर आएंगे। यानी कि दोनों में से किसी एक की तरफ से भी ऐसी एफर्ट्स होती हुई नजर नहीं आ रही कि इस लड़ाई को, इन मामलात में जो खराबी वाक़या हो रही है, इसको कंट्रोल किया जाए, इसको रोका जाए। और इस बात के भी कभी इम्कानात हैं कि बात इतनी बढ़ जाए कि इसका असर जो है वो आपकी औलाद पर भी होता हुआ नजर आ रहा है, और आपके ख़ानदान को, बड़े बुजुर्गों को इन मामलात में इन्वॉल्वमेंट करनी पड़े। कारोबारी अफराद भी इस अशरे के दौरान अपनी कारोबारी मामलात को बेहतर शक्ल देने के हवाले से और बढ़ोतरी देने के हवाले से काफ़ी सिंसेर नज़र आते हैं, और इन मामलात को बेहतर रखने के हवाले से कोशिशें भी करते हुए नज़र आएंगे, और अल्लाह के फजल व करम से इनको कई एक कामयाबियाँ भी मिलती नज़र आ रही हैं। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या रहमान हो या रहीम हो, 3 तस्मीयाँ आपने सी करनी है रोज़ाना इशा की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इस अशरे के दौरान हस्ब तौफीक दाल चने का सदका करते रहें। इस अरसे की 7 तारीख आपकी 9 नवंबर की है। इस अरसे की नहज तारीख आपकी 4 नवंबर की है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा। बुर्ज जोज़ा वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि है बुर्ज सरतान, और आपको बयान करेंगे कि इनका 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 21 जून से 22 जुलाई के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज सरतान के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम हे से शुरू होता है, तो वो भी बुर्ज सरतान के तहत आते हैं। इस अशरे के दौरान कई एक वाक़बी तब्दीलियाँ वकूफ़ पज़ीर हो रही हैं, जिसके नतीजे में बुर्ज सरतान वालों को कई एक खुशखबरियों
اور کئی ایک نیگیٹو معاملات کا واسطہ رہے گا۔ جیسے کہ پہلے والی ویڈیوز میں آپ کو بتایا گیا تھا کہ مریخ فی الوقت ان کے تالے میں ان کے پہلے گھر میں موجود ہے، اس عشرے کے دوران وہ موو کرتا ہوا ان کے خانہ مال میں داخل ہوگا 5 نومبر کو۔ اس کے علاوہ عطارد جو ہے وہ ان کے 5ویں گھر سے موو کرتا ہوا ان کے 6ٹھے گھر میں داخل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ پچھلے کچھ عرصے سے جو آپ غیر ضروری طور پر لوگوں کے ساتھ غصے کا شکار تھے، ذہنی دباؤ آپ پہ بنا ہوا تھا، ذہنی پریشانی کا شکار تھے، ہر بات میں غصہ آ جانا، غیر ضروری طور پر لوگوں سے لڑنا جھگڑنا، اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کی دوران ان معاملات سے آپ کو نجات ملتی نظر آ رہی ہے۔ اس عشرے کی 5 سے 10 تاریخ کے دوران ان معاملات سے آپ ٹوٹلی طور پر آزاد ہوں گے، اپنے معاملات کو بہتر شکل دینے کے حوالے سے خود سوچ و بچار کرتے ہوئے نظر آئیں گے کہ آپ جو پہلے کرتے رہے ہیں کیا وہ درست تھا یا نہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران آپ اپنے مالی معاملات کو بہتر شکل دینے کے حوالے سے بھی کوششیں کرتے نظر آتے ہیں، خاص طور پر وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں۔ اس عشرے کے دوران یہ اپنے کاروبار کے حوالے سے پچھلے کچھ عرصے کی نسبت بہت زیادہ سنجیدہ نظر آتے ہیں، اور اس کو بہتر شکل دینے کے حوالے سے پچھلے گزرے وقت کی نسبت بہت زیادہ ایفرٹس کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ یعنی کہ ان کی بھرپور کوشش ہوگی کہ اپنے مالی معاملات کو، مالی وسائل کو بہتر شکل دی جا سکے۔ اس کے برعکس وہ لوگ جو ملازمت کی تلاش میں ہیں، ان کا کوئی سلسلہ روزگار ان کی امید کے مطابق بنتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو موجودہ نوکری کر رہے ہیں، اس عشرے کا وقت ان کے لیے کچھ مشکلات کو ظاہر کر رہا ہے۔ خاص طور پر اس عشرے کے دوران ان کو اپنے مخالفین سے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، کیونکہ اس عشرے کے دوران یہ آپ کے سامنے آ کر آپ کے خلاف کوئی اقدام اٹھاتے ہوئے نظر نہیں آ رہے، بلکہ چھپ کر آپ کے خلاف سازشیں، آپ کے کو نقصان پہنچانے کی کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس لیے اس عشرے کا وقت آپ کے لیے بہت زیادہ محتاط رہنے کی ضرورت ہے، اور آپ کو بہتر مشورہ یہی ہے کہ آپ کو چاہیے کہ اپنے کام کی طرف بھرپور توجہ رکھیں، کیونکہ اس عشرے کے دوران آپ یہ غلطی کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں کہ آپ اپنے کام کی بجائے دیگر ایکٹیویٹیز اور آپ کو اپنے کام کو جس طریقے سے نبھانا چاہیے، کرنا چاہیے، وہ آپ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ وہ لوگ جو انعامی اسکیمیں، پرائز بونڈ وغیرہ کھیلتے ہیں، وہ بھی اس عشرے کی 4 سے 10 تاریخ کے دوران ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے نظر آ رہے ہیں۔ کسی کو کوئی ادھار رقم وغیرہ دے رکھی تھی تو اس عشرے کے آخری ایام میں ان معاملات کے حوالے سے کوشش کریں، اللہ کے فضل و کرم سے بہتر نتائج کی امید کی جا سکتی ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو اسٹاک مارکیٹ میں ٹریڈنگ کرتے ہیں، اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام کا وقت ان کے لیے بھی خاصا فائدے کو ظاہر کر رہا ہے۔ اس عشرے کے دوران طالب علموں کی توجہ تعلیم کی بجائے دیگر ایکٹیویٹیز کی طرف زیادہ مرکوز رہے گی، اور نہ ہی ان کا تعلیمی حوالے سے کارکردگی بھی خاصی متاثر کن ہوگی۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا لطیف ہو، ایک تسبیح آپ نے اس کی کرنی ہے روزانہ فجر کی نماز کے بعد، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتری فرمائے۔ اس کے علاوہ حسب توفیق گندم کا صدقہ کرتے رہیں۔ اس عرصے کی نحس تاریخ آپ کی 6 اور 7 نومبر کی ہے۔ ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ برج سرطان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی، اللہ حافظ۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف، جو کہ برج اسد، اور آپ کو بیان کریں گے کہ ان کا 1 سے 10 نومبر کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کر رہا ہے۔ وہ لوگ جو 23 جولائی سے 23 اگست کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج اسد کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام میم سے شروع ہوتا ہے تو وہ بھی برج اسد کے تحت آتے ہیں۔ برج اسد والوں کو چاہیے کہ موجودہ خواکی پوزیشنوں کے پیش نظر اس عشرے کے دوران یاقوت، جس کو روبی کہتے ہیں، اسٹون کا ضرور استعمال کریں۔ کم از کم اس کا وزن جو ہے وہ 3 کیرٹ ہونا چاہیے۔ اس عشرے کی 5 سے 10 نومبر کے دوران آپ اپنے غیر ضروری اخراجات کو قابو میں کرنے اور کمی لانے کے حوالے سے کوششوں میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران آپ اپنے گھریلو معاملات کو، گھریلو ماحول کو ایک بہتر شکل دینے کے حوالے سے بھی کوششوں میں کامیاب رہیں گے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے وقت آپ کے بیرون ملک سفر کے حوالے سے خاصا خوشگوار ہوگا۔ اس عشرے کی 5 سے 10 تاریخ کے دوران یہ سفر کرنا آپ کے لیے زیادہ مناسب ہے، اور اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران کا وقت ان کے لوگوں کے لیے بھی ایک اچھا وقت ہے جو بیرون ملک جانے کے خواہش مند ہیں، وہ بھی ان معاملات کے حوالے سے خاصی کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ حاملہ خواتین کو ان دنوں میں اپنی صحت کے حوالے سے بہت زیادہ احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، خاص طور پر اس عشرے کی 3 سے 10 نومبر کا وقت ان کے لیے بہت زیادہ احتیاط کا متقاضی ہے، کیونکہ یہ وقت ان کا اولاد کے حوالے سے کئی ایک نیگیٹو معاملات کی نشاندہی کر رہا ہے۔
इस अशरे के दरमियानी और आखिरी अयाम में अल्लाह के फजल व करम से आप ज़हनी और जिस्मानी तौर पर सेहत और तंदुरुस्त नज़र आते हैं। इस अशरे के दरमियानी और आखिरी अयाम के दौरान आप सवारी वगैरह की ख़रीदारी का इरादा रखते हैं तो इसको अमली शक्ल देने में कामयाब होते नज़र आ रहे हैं। कारोबार के पेशे से वाबस्ता अफराद को चाहिए कि इस अशरे के दौरान अपने कारोबारी मामलात को अपने हाथ में रखें। ख़ास तौर पर फाइनेंशियल मैटर्स के हवाले से आपको इस अशरे के दौरान बहुत ज़्यादा मुहतात रहने की ज़रूरत है। इस अशरे के दौरान आपके ज़वाजी मामलात खुशगवार रहेंगे। सैर व तफरी का प्लान बना रखा था तो उसको हकीकी शक्ल देने में कामयाब होते हुए नज़र नहीं आते। इसके अलावा वो लोग जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या इस तरह की दीगर करेंसीज में ट्रेडिंग करते हैं, इस अशरे का वक़्त इनके लिए भी माली हवाले से नुकसान को ज़ाहिर कर रहा है। इन मामलात से मुहतात रहने की ज़रूरत है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या रऊफ़ 3 तस्बीह आपने सी करनी है रोज़ाना इशा की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा हस्ब तौफीक सुर्ख लोबिये का सदका करते रहें। इस अरसे की 7 तारीख आपकी 4 नवंबर की है। इस अरसे की नहस तारीख आपकी 1, 2 और 9 नवंबर की है। बुर्ज असद वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ जो कि बुर्ज सुमला, और आपको बयान करेंगे कि इनका 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ लेकर आ रहा है। वो लोग जो 24 अगस्त से 22 सितंबर के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज सुमला के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम पे आइन से शुरू होता है तो वो भी बुर्ज सुमला के तहत आएंगे। इस अरसे के दरमियानी और आखिरी अयाम में आप अपने अखराजात को काबू में करने के हवाले से कोशिशें करते हुए नजर आते हैं और उनमें कामयाबी भी मिलती नजर आ रही है। इसके अलावा आपके अपने रिश्तेदारों या बहन भाइयों के ऊपर जो पिछले दिनों में अखराजात हो रहे थे, अल्लाह के फजलो करम से अब उनमें भी कमी वाक़यात होती हुई नजर आ रही है और आप अपने फाइनेंशियल मैटर्स को एक बेहतर तरीके से लेकर चलते हुए नजर आ रहे हैं। वो लोग जो विरासती मामलात का शिकार थे, इस अशरे का वक़्त इन मामलात के हवाले से भी मस्बत पेशरफ्त को जाहिर कर रहा है। इस हवाले से आपको कोशिश ज़रूर करनी चाहिए। इस अरसे के दौरान आपके घरेलू माहौल में कुछ तनाव पैदा होता हुआ नज़र आ रहा है, घरेलू मामलात में कुछ ख़राबी आती नज़र आ रही है और जिसके नतीजे में आपके शरीक हयात के साथ भी ताल्लुकात में ख़राबी की वाक़या होगी और इन मामलात में ख़राबी की बड़ी वजह आप खुद होंगे। और दूसरी तरफ देखा जाए तो आपका शरीक हयात जो है वो इन मामलात को बेहतर रखने के हवाले से, करने के हवाले से अपनी कोशिशें जो है वो जारी रखेगा। वो लोग जो रोज़गार की तलाश में हैं, इनको भी चाहिए कि इस अशरे के दौरान ज़रूर कोशिश करें। अल्लाह के फजल व करम से इनका सिलसिला है रोज़गार बनता हुआ नज़र आ रहा है। इसके अलावा इस अशरे का वक़्त आपका अंदरूनी सफ़र के लिए जाने को ज़ाहिर कर रहा है। वो लोग जो स्टॉक मार्केट, क्रिप्टो करेंसी या इस तरह की दीगर करेंसीज में ट्रेडिंग कर रहे हैं वो इस अशरे के दौरान इन मामलात से माली फ़ायदा हासिल करने में कामयाब होते हुए नज़र नहीं आ रहे। इस अशरे का वक़्त आपकी सेहत में बेहतरी को जाहिर कर रहा है। आप एक वास्ता एक अच्छी और बेहतर सेहत से रहेगा। इस अशरे के दौरान तालिब इल्मों की तवज्जो तलीम की बजाय दूसरी एक्टिविटीज़ की तरफ ज़्यादा मरकूज़ नज़र आती है, जिनमें से एक एक्टिविटी या एक सोच इनके दिमाग में पैसे कमाने के हवाले से भी चलती हुई नज़र आती है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या अज़ीम हो। एक तस्बीह आपने सी करनी है रोज़ाना ज़ोहर की नमाज के बाद, अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा हस्ब तौफीक 3 अदद मिक्स दालों का सदका करते रहें। इस अरसे की नहज तारीख आपकी 4 नवंबर की है। बुर्ज सुमला वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ जो कि है बुर्ज मीज़ान, और आपको बयान करेंगे कि इनका 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 23 सितंबर से 23 अक्टूबर के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज मीज़ान के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम रे ते तोइन से शुरू होता है तो वे बुर्ज मीज़ान के तहत आते हैं। इस अशरे के दरमियानी और आखिरी अयाम में आप अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के हवाले से खासी कोशिशें करते नज़र आ रहे हैं। इसके अलावा इस अशरे का ये वक़्त आपके यार दोस्तों के साथ मिलने मिलाने और बेहतर ताल्लुकात के क़याम के हवाले से भी खासी कोशिशों को जाहिर कर रहा है। इसके अलावा 5 से 10 नवंबर के दौरान आपके शरीक हयात की तरफ से अज़दवाजी मामलात में बेहतरी के हवाले से खासी कोशिशें देखने में आएंगी, लेकिन आपकी तरफ से कोई मस्बत तब्दीली आती हुई नज़र नहीं आ रही, जिसके नतीजे में आपके मामलात जो हैं वो उतने बेहतर होते हुए नज़र नहीं आते या एक बेहतर शक्ल मिलने में कामयाबी मिलती हुई नज़र नहीं आ रही। लेकिन अगर आप अपने मामलात में, अपने रवैये में और लोगों की बातों में आए बगैर इन मामलात को बेहतर करने की कोशिश करें तो इसमें कोई शक नहीं कि आपके ज़वाजी मामलात आपकी ख्वाहिश के मुताबिक शक्ल ले लेंगे।
اس اشرے کے دوران آپ کے مالی معاملات میں بھی مثبت تبدیلی رونما ہوگی۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو کاروبار کے پیشے سے وابستہ ہیں، اس اشرے کے درمیانی اور آخری ایام میں ان کے کام میں بھی تیزی دیکھنے میں آئے گی اور یہ ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرنے میں بھی کامیاب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ وہ لوگ جو شراکتی کاروبار سے وابستہ ہیں، ان کے معاملات میں بھی مثبت تبدیلیاں رونما ہوتی نظر آ رہی ہیں۔ اس عرصے کے دوران آپ کو ایک اچھی اور بہتر صحت سے وابستہ رہے گا۔ ملازمت پیشہ افراد کو چاہیے کہ اس عشرے کے دوران جس طریقے سے یہ اپنے کام میں لگے ہوئے ہیں، جس طریقے سے اپنے دفتری معاملات کو لے کر چل رہے ہیں، اسی طرح سے لے کر چلتے رہیں۔ ارد گرد کی باتوں پر کان دھرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ اس کی وجہ سے آپ کے دفتری ماحول خراب ہوتا ہوا نظر آتا ہے، کیونکہ اس عشرے کے دوران آپ کے دشمن آپ کو نقصان پہنچانے کے لیے کوششیں کرتے نظر آئیں گے، اور ان کی گئی کوششیں جو ہیں وہ بالکل فیس ٹو فیس آپ کو نظر نہیں آئیں گی، کیونکہ وہ چھپ کر سازشوں کے تھرو آپ کے خلاف پلاننگ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ وہ لوگ جو اندرون ملک سفر کا ارادہ رکھتے ہیں، یہ وقت ان کے اندرون ملک سفر کے جانے کے حوالے سے کوئی اتنا مناسب وقت نہیں ہے۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا اپلائی کرنا چاہتے ہیں، اس عشرے کا وقت ان کی گئی کوششوں کے کوئی مثبت نتائج کو ظاہر نہیں کر رہا۔ یہ عشرہ آپ کے اندرون شہر سیر و تفریح کے لیے جانے کو ظاہر کر رہا ہے۔ اس عشرے کے دوران آپ اپنا وقت اولاد اور شریک حیات کے ساتھ گزارتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ انٹر اور اس سے کم درجے کی تعلیم حاصل کرنے والے طالب علموں کی توجہ اپنی تعلیم کی طرف مرکوز رہے گی اور تعلیمی معاملات کو بہتر شکل دینے کے حوالے سے بھی کوششیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یا اللہ یا فتح ہو۔ 3 تسمیہ آپ نے سی کرنی ہے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں بہتری فرمائے۔ اس کے علاوہ حسب توفیق کالے چنے کا صدقہ کرتے رہیں۔ اس عرصے کی 7 تاریخ آپ کی 4 اور 9 نومبر کی ہے۔ اس عرصے کی نحس تاریخ آپ کی 6 اور 7 ستمبر کی ہے۔ برج میزان والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف، جو کہ برج عقرب، اور آپ کو بیان کریں گے کہ ان کا یکم سے 10 نومبر کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کر رہا ہے۔ وہ لوگ جو 24 اکتوبر سے 22 نومبر کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں، وہ برج عقرب کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو مگر ان کا نام زال، زے، دواد، زوئیں، نون سے شروع ہوتا ہے، تو وہ بھی برج عقرب کے تحت آتے ہیں۔ برج عقرب والوں کو چاہیے کہ موجودہ کواکبی صورتحال کے پیش نظر اس عشرے کے دوران روبی، جس کو یاقوت کہتے ہیں، اسٹون کا ضرور استعمال کریں۔ اس کے علاوہ ان دنوں میں سفید اور سرخ رنگ کے کپڑوں کا بھی ضرور استعمال کریں۔ اسٹون کی خریداری کے لیے آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر بھی رابطہ کر سکتے ہیں۔ 100% گارنٹی کے ساتھ آپ کو اوریجنل جیم اسٹون دیے جائیں گے۔ اس عشرے کے آغاز میں آپ کے دماغ پر، آپ کے ذہن پر کچھ دباؤ رہے گا، لیکن اللہ کے فضل و کرم سے اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام میں آپ ان معاملات سے، ان پریشانیوں سے چھٹکارا حاصل کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ لیکن اس عشرے کا وقت مالی حوالے سے اتنا کوئی خوش آئند ثابت ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا۔ یہ وقت آپ کے لیے مالی مشکلات اور پریشانیوں کا باعث بنتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ کاروباری افراد اپنے کاروباری سٹرکچر کو، کاروباری معاملات کو سٹریم لائن کرنے کے حوالے سے خاصی کوششیں کرتے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کی درمیانی اور آخری ایام کا وقت ان افراد کے لیے بھی ایک اچھا وقت ثابت ہوتا ہوا نظر آئے گا جو کاروبار کا آغاز کرنا چاہتے ہیں۔ وہ ان معاملات کو بہتر پلان کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس عشرے کے دوران آپ کے شریک حیات کی بڑھتی ہوئی خواہشات اور آپ کی سے بڑھتی ہوئی توقعات کے پیش نظر آپ کی آپسی تعلقات میں خرابی آتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس عشرے کا وقت ان افراد کے لیے بھی کوئی اچھا وقت نہیں ہے جو انعامی اسکیمیں، پرائز بونڈ وغیرہ سے مالی فائدہ حاصل کرنے کے خواہش مند ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس عشرے کا وقت ملازمت پیشہ افراد کے لیے ایک اچھا وقت ثابت ہوگا۔ ان کے دفتری ماحول اور دفتری معاملات کے حوالے سے پچھلے کچھ عشرے میں جو پریشانی بنی ہوئی تھی، وہ اس عشرے میں ختم ہوتی نظر آ رہی ہے اور معاملات بہتر شکل لیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ لوگ جو روزگار کی تلاش میں ہیں، ان کو حسب منشا تو نوکری ملتی ہوئی نظر نہیں آ رہی، اس لیے ان کو اپنی خواہش سے نیچے کی یا کوئی کم تنخواہ کی جو جاب ملتی ہے اس پر فی الوقت گزارا کر لینا ہی ان کے لیے زیادہ مناسب رہے گا۔ اس عشرے کا وقت آپ کے حکومتی اداروں، اعلیٰ افسران سے وابستہ کاموں کے حل ہونے کو بھی ظاہر کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام میں آپ کی خواہش ہوگی کہ آپ لوگوں میں عزت و شہرت حاصل کریں، مقام حاصل کریں، اور اس کے حوالے سے آپ کوششیں بھی کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام میں آپ
बैरून मुल्क सफ़र के हवाले से दोबारा सोचो विचार और कोशिशें भी करते नजर आते हैं। इस अशरे का वक़्त आपके अंदरूनी सफ़र के हवाले से इतना कोई मुनासिब नहीं है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या वदूद हो। 3 तस्बीह आपने इसी करनी है रोज़ाना इशा की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्बे तौफीक नकद रकम का सदका करते रहें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। और वो लोग जो ज़ाती मुशावरत चाहते हों या वज़ाइफ जानना चाहते हों, तो वो हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। इस अरसे की नहज तारीख आपकी 1 नवंबर, 2 नवंबर और 9 नवंबर की है। बुर्ज अकरब वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि बुर्ज कौस, और आपको बयान करेंगे कि इनका 1 से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 23 नवंबर से 21 दिसंबर के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं, वो बुर्ज कौस के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तरीक़े पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम फे से शुरू होता है, तो वो भी बुर्ज कौस के तहत आते हैं। बुर्ज कौस वालों को चाहिए कि इस अशरे के दौरान ज़मुर्द, जिसको एमरल्ड भी कहते हैं, स्टोन का इस्तेमाल करें। इनके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। वो लोग जो बैरून मुल्क सफ़र करना चाहते हैं, इनको चाहिए कि इस अशरे की 5 से 10 तारीख के दौरान इन दिनों में ज़रूर कोशिश करें। ये वक्त आपका सफ़र के लिए जाने को ज़ाहिर कर रहा है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान आपके मजहबी मामलात की तरफ भी तवज्जो बढ़ती हुई नज़र आती है। मुलाज़िम पेशा अफराद के लिए उनके दुश्मन, उनके मुखालफ जो है वो खुलकर सामने आते हुए नज़र आते हैं। पिछले कुछ अरसे से जो वो छुप कर वार कर रहे थे और इनके खिलाफ साजिशें कर रहे थे, अब इस अशरे के दौरान उनका चेहरा जो है आपके सामने अयां होता हुआ नज़र आता है। लेकिन इस सूरत हाल के पेश नज़र आप उन मामलात को अपने दिमाग पर, अपने जहन पर हावी करते हुए नज़र आते हैं। इस अशरे के दौरान माली मामलात के हवाले से आपको फैमिली की तरफ से कुछ सपोर्ट मिलती हुई नज़र आती है। इसके अलावा वो अफराद जो स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग करते हैं, उनके लिए भी एक अच्छा वक्त है। वो इन मामलात से माली फ़ायदा हासिल करने में कामयाब होते हुए नज़र आ रहे हैं। इस अशरे के दौरान आपकी तवज्जो अपने औलाद के मामलात की तरफ खासी मरकूज रहेगी। इसके अलावा इन दिनों में आपने वालिदैन के साथ वक्त गुजारना और इनसे बेहतर ताल्लुकात भी इस्तवार करते हुए नज़र आते हैं। पिछले कुछ अरसे में जो मामलात के हवाले से आपसी नाचाकी पैदा हुई थी, वो इन दिनों में दूर होती हुई नज़र आ रही है। वो लोग जो कारोबार के पेशे से वाबस्ता हैं, वो इन दिनों में कोशिशें तो करेंगे, लेकिन इन कारोबारी मामलात को बेहतर करने के हवाले से इनको कोई समझ बूझ आती हुई नज़र नहीं आ रही। इनकी अगर कोशिशें करते भी हैं तो वो सारी रायगाह जाती हुई नज़र आएंगी, और ये इन मामलात को अपने जहन पर, अपने दिमाग पर हावी करते हुए नज़र आ रहे हैं, जिसकी वजह से ये कुछ जहनी तौर पर डिस्टर्ब भी रहेंगे। इस अशरे के आखिरी याम आपके अंदरूनी सफ़र के लिए जाने को ज़ाहिर कर रहा है। वो अफराद जो कानूनी मामलात या कानूनी मसाइल का शिकार हैं, इस अशरे के दौरान इन मामलात के हवाले से मस्बत पेशरफ्त होती नज़र आ रही है, और इस बात के भी इम्कानात हैं कि फ़ैसला आपके हक़ में हो जाए। इस अशरे के दौरान आपकी तवज्जो तलीम की तरफ खासी मरकूज रहेगी, और किताबें पढ़ने और अपनी तलीम से हट कर भी कुछ नया सीखने करने की तरफ भी आप तवज्जो देते हैं। वो लोग जो तलीम के सिलसिले में बैरून मुल्क जाना चाहते हैं, इनको भी चाहिए कि इस अशरे के दरमियानी और आखिरी अय्याम में ज़रूर कोशिश करें। अल्लाह के फजल व करम से बेहतर रहनुमाई मिलती और बेहतर नताइज का हसूल मुमकिन है। अज़वाजी मामलात के हवाले से इस अशरे का वक़्त इतना कोई खुशगवार नहीं है, क्योंकि इन मामलात में बेहतरी के हवाले से या इन मामलात को कायम रखने के हवाले से ना तो आप कोशिशें करते हुए नज़र आते हैं और ना ही आपका शरीक हयात। दोनों की तरफ से इन मामलात को कायम, इस रिश्ते को कायम रखने के हवाले से कोई कोशिशें होती हुई नज़र नहीं आ रही। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या हय्यो या कय्यूम। 1 तस्बीह आपने इसकी करनी है रोज़ाना इशा की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा हस्बे तौफीक दाल चने का सदका करते रहें। इस अरसे की 7 तारीख आपकी 9 नवंबर की है। इस अरसे की नहज तारीख आपकी 1 और 2 नवंबर की है। बुर्ज कौस वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब आपको बयान करेंगे अगले बुर्ज के बारे में, जो कि बुर्ज जद्दी, कि इनका 1 नवंबर से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो लोग जो 22 दिसंबर से 19 जनवरी के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं, वो बुर्ज जद्दी के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपने तरीक़े पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम जीम, खे, गाव से शुरू होता है, तो वो भी बुर्ज जद्दी के तहत आएंगे। मौजूदा कवाकी पोजीशनों के पेश नज़र बुर्ज जद्दी वालों को चाहिए कि इस अशरे के दौरान सुर्ख यमनी अकीक का इस्तेमाल करें। यह भी इनके लिए फ़ायदे का बाइस बनेगा। इस अशरे के दौरान आप अपने घरेलू मामलात को, घरेलू माहौल को बेहतर करने के हवाले से कोशिशें करते नज़र आएंगे। इसके साथ ही साथ आपके शरीके हयात की तरफ से भी
इन मामलात को बेहतर करने और बेहतर शक्ल देने के हवाले से कोशिशें होती हुई नज़र आती हैं। पिछले कुछ अरसे से जो नाराज़गी चल रही थी, इस अशरे की 5 से 10 नवंबर के दौरान शरीके कार की तरफ से भी आपको कोशिशें नज़र आएंगी और आपसी ताल्लुकात में बेहतरी आती नज़र आएगी। इसके अलावा इस अशरे का वक़्त आपके लिए अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने और इनको हतमी शक्ल देने के हवाले से भी एक अच्छा वक़्त साबित होगा। ये अशरा आपका यार दोस्तों के साथ मेल मुलाकात, इनके साथ सैर व तफरीह के लिए जाने को भी ज़ाहिर कर रहा है। इस अशरे के दौरान आपके गैर ज़रूरी अखराजात में इजाफ़ा देखने में आएगा। इनमें से कई एक अखराजात जो हैं वो ज़ाती नमूदो नुमाइश और लोगों के साथ अपने ताल्लुकात को इस्तवार करने के लिए कोशिशों में भी खर्च करते नज़र आते हैं। इस अरसे का वक़्त इस हवाले से भी एक अच्छा वक़्त साबित होगा कि पिछले कुछ अरसे से जो विरासती मामलात के हवाले से उलझने या मसाइल पैदा हुए थे, अब वो मसाइल जो हैं वो फ़ैसले की तरफ जाते हुए नज़र आते हैं, कोई हतमी शक्ल इख्तियार करते हुए नज़र आते हैं। इस अरसे के दौरान कोई सैर तफरी वगैरह का प्लान बनाते हैं तो उसको हकीकी शक्ल देने में कामयाब होते नज़र नहीं आ रहे। वो अफराद जो रोज़गार की तलाश में है, इनको रोज़गार के हसूल के हवाले से मुश्किलात का सामना रहेगा। कारोबारी अफराद के लिए भी ये वक़्त इतना आसान ना होगा, ख़ास तौर पर इनको अपने मुखालफिन और दुश्मनों से मुहतात रहने की ज़रूरत है। ये आपके ख़िलाफ़ साजिशें करते हुए नज़र आते हैं। इसके साथ ही साथ इस अशरे का वक़्त इस हवाले से भी एक अच्छा वक़्त है कि अगर आपने किसी को कर्ज उधार रकम दे रखी थी तो इस अशरे के दौरान उसकी वापसी का मुतालबा करें, वो रकम या अशिया आपको वापस मिलती नज़र आती है। इसके साथ ही साथ सेहत के हवाले से भी आपके मामलात में बेहतरी देखने में आएगी। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या अलीम हो। 3 तस्बीह आपने इसी करनी है रोज़ाना इशा की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में आसानी पैदा फरमाए। इसके अलावा हस्ब तौफीक नकद रकम का सदका निकालते रहें। इस अरसे की नहस तारीख आपकी 6 और 7 नवंबर की है। बुर्ज जद्दी वालों के लिए अब तक इतना ही। अल्लाह हाफिज़। अब चलते हैं अपने अगले बुर्ज की तरफ, जो कि बुर्ज दिल्लू, और आपको बयान करेंगे कि इनका यकम से 10 नवंबर का ये अशरा इल्म नजूम की रोशनी में क्या कुछ बयान कर रहा है। वो अफराद जो 20 जनवरी से 19 फरवरी के अशरे के दौरान पैदा हुए हैं वो बुर्ज दिल्लू के तहत आते हैं। इसके अलावा वो अफराद जिनको अपनी तारीख़ पैदाइश मालूम ना हो मगर उनका नाम सीन, शीन, स्वाद, से, डाल से शुरू होता है तो वो भी बुर्ज दिल्लू के तहत आएंगे। बुर्ज दिल्लू वालों को चाहिए कि इस अशरे के दौरान ब्लैक तुरमलीन जेमस्टोन का इस्तेमाल ज़रूर करें। जेमस्टोन की खरीदारी के लिए आप हमारे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। इस अशरे का वक़्त मुलाज़मत पेशा अफराद के लिए पिछले कुछ अरसे चलती हुई परेशानियों में खात्मे को जाहिर कर रहा है, और ओवरऑल देखा जाए तो इस अशरे के दौरान आपकी सेहत में भी बेहतरी आती नज़र आ रही है। ये अशरा आपके अज़दवाजी मामलात में भी मस्बत तब्दीलियों को जाहिर कर रहा है। इसके अलावा इस अशरे के दौरान आप शरीके हयात के साथ सैर व तफरीह के लिए भी जाते नज़र आ रहे हैं। पिछले कुछ अरसे से बहन भाइयों रिश्तेदारों के साथ जो ताल्लुकात में ख़राबी वाक़या हुई थी, अब अल्लाह के फजलो करम से इस अशरे के दौरान मामलात में बेहतरी देखने में आएगी। कारोबारी अफराद के लिए भी इस अशरे का वक़्त एक अच्छा वक़्त साबित होगा कि ये कारोबार को एक बेहतर शक्ल देने के हवाले से इस कोशिशें करते हुए नज़र आएंगे। ख़ास तौर पर वो अफराद जो शराकती कारोबार से वाबस्ता हैं, इनके जो शरीके कार के साथ डिस्प्यूट वगैरह चल रहे थे वो इस अरसे के दौरान किसी फाइनल शक्ल की तरफ पहुँचते हुए नज़र आते हैं। बैरून मुल्क सफ़र का इरादा रखते हैं तो इस अशरे के दौरान इन मामलात के हवाले से कोई अच्छा वक़्त साबित नहीं होगा। ना ही इस अरसे के दौरान अपनी ख्वाहिशात को, उम्मीदों को पूरा करने के हवाले से आप कोई मेहनत जद्दोजहद करते हुए नज़र आते हैं। तालिब इल्मों की तवज्जो तलीम की तरफ खासी मरकूज़ रहेगी और ये वक़्त के दौरान ये अपनी तलीमी कारकर्दगी को बेहतर बनाने के हवाले से भी कोशिशें करते हुए नज़र आते हैं। माली मामलात के हवाले से कोई बड़ी मस्बत तब्दीली रूनुमा होती हुई नज़र नहीं आ रही। बहरहाल इस अशरे के दरमियानी याम में कोई बड़ा खर्चा आपके सामने आता हुआ नज़र आता है। इस अरसे के दौरान आपको अपने यार दोस्तों पर बहुत ज़्यादा एतबार करने की ज़रूरत नहीं है। ना ही इस अरसे के दौरान आपको कोई नए दोस्त बनाने की ज़रूरत है, क्योंकि अगर कोई शख्स आपका दोस्त बनता भी है तो वो ज़ाती मुफाद के लिए होगा और उसकी भरपूर कोशिश होगी कि आपको माली हवाले से नुकसान पहुंचाया जाए। इसलिए बेहतर मशवरा ये है कि किसी भी शख्स को इन दिनों में अपने दोस्तों के सर्कल में दाखिल मत करें। वो अफराद जो कानूनी मसाइल का शिकार हैं, इन मामलात के हवाले से आपकी तवक्कुआत पूरी होती हुई नज़र नहीं आ रही, इसलिए मामलात को बेहतर तरीके से लेकर चलने की ज़रूरत है। इस अरसे के लिए एक वजीफ़ा आपको बता रहा हूँ, या अल्लाह या बसीर। 3 तस्बीह आपने इसी करनी है रोज़ाना ज़ोहर की नमाज के बाद, और अल्लाह ताला से दुआ करें कि अल्लाह ताला आपके मामलात में बेहतरी फरमाए। इसके अलावा इस अशरे के दौरान हस्ब तौफीक गंदम का सदका करते रहें। इस अरसे की 7 तारीख आपकी 4 नवंबर की है। इस अरसे की नहस तारीख आपकी
1, 2, 6 اور 7 نومبر کی ہے۔ برج دلو والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ اب چلتے ہیں اپنے اگلے برج کی طرف جو کہ برج حوت، اور آپ کو بیان کریں گے کہ ان کا 1 سے 10 نومبر کا یہ عشرہ علم نجوم کی روشنی میں کیا کچھ بیان کر رہا ہے۔ وہ لوگ جو 19 فروری سے 20 مارچ کے عشرے کے دوران پیدا ہوئے ہیں وہ برج حوت کے تحت آتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ افراد جن کو اپنی تاریخ پیدائش معلوم نہ ہو اور ان کا نام دال چ سے شروع ہوتا ہے تو وہ برج حوت کے تحت آئیں گے۔ وہ افراد جو روزگار کی تلاش میں ہیں، اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام کا وقت ان کے لیے خاصا خوش آئند ثابت ہوگا۔ اس کے علاوہ وہ افراد جو بیرون ملک جانا چاہتے ہیں یا جنہوں نے بیرون ملک اپلائی کیا ہوا ہے، ان معاملات کے حوالے سے بھی ایک اچھا وقت ہے۔ روزگار کی تلاش کے لیے بھی جانا چاہیں اس عشرے کے دوران ضرور کوشش کریں، اللہ کے فضل و کرم سے بہتر نتائج کا حصول ہوگا۔ اس کے ساتھ ہی ساتھ اس عشرے کے دوران آپ اپنے اولاد کے معاملات کی طرف بھی خاصی توجہ دیتے نظر آتے ہیں۔ کاروباری افراد کے لیے وقت کئی ایک مشکلات اور پریشانیوں کو ظاہر کر رہا ہے۔ اس عرصے کے دوران ان کو چاہیے کہ مضبوط اعصاب اور مضبوط قوت ارادی کا مظاہرہ کرنے کی ضرورت ہے، کیونکہ ان کے ارد گرد کا ماحول ان کی کاروباری صورتحال کے لیے اتنا مناسب نہیں ہے۔ شادی شدہ افراد کے لیے بھی یہ وقت کچھ پریشانی کو ظاہر کر رہا ہے۔ یہ وقت ان کے ازدواجی معاملات اور گھریلو ماحول میں خاصے تناؤ کو ظاہر کر رہا ہے۔ خاص طور پر اس عشرے کے درمیانی اور آخری ایام کا وقت ان معاملات میں شدت کو ظاہر کر رہا ہے، اور بات جو ہے وہ علیحدگی یا ایکسٹریم لیول تک پہنچتی ہوئی نظر آ رہی ہے۔ اس عشرے کے آخری ایام میں آپ اپنے غیر ضروری اخراجات پر قابو پانے میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر آپ نے اندرون سفر کے حوالے سے کوئی پلاننگ کر رکھی تھی تو وہ بھی پوری ہوتی ہوئی نظر نہیں آ رہی۔ وہ افراد جو سٹاک مارکیٹ، کرپٹو کرنسی یا اس طرح کی دیگر کرنسیز میں ٹریڈنگ کر رہے ہیں، وہ اس عشرے کے دوران ان معاملات سے مالی فائدہ حاصل کرنے میں کامیاب ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اس عشرے کے آخری ایام میں آپ اپنے دشمنوں کی چالوں کا بھرپور طریقے سے جواب دینے میں کامیاب رہیں گے۔ اس عرصے کے لیے ایک وظیفہ آپ کو بتا رہا ہوں، یا اللہ، یا سلام ہو، یا حفیظ ہو۔ 3 تسمیہ آپ نے اسی کرنی ہے روزانہ عشاء کی نماز کے بعد۔ اللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں آسانی پیدا فرمائے، آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران دور نجف جیم سٹون کا استعمال کریں، یہ بھی آپ کے لیے خاصا فائدہ مند ثابت ہوگا۔ سٹون کی خریداری کے لیے آپ ہمارے دیے گئے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ انشاءاللہ تعالیٰ اوریجنل سٹون آپ کو بڑی ہی اچھی قیمت پر ہمارے ادارے سے دستیاب ہوں گے۔ اس کے علاوہ اس عشرے کے دوران خمیری روٹی کا صدقہ کریں حسب توفیق۔ اس عرصے کی نحس تاریخ آپ کی 4 نومبر کی ہے۔ برج حوت والوں کے لیے اب تک اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔